तो देवबन का भी मैं अर्थ करूंगा, देवबन का ओरोज का दौर कब है? 1866 को वहां से लेकर 1919 तक शेकुलिन तक। उसमें एक इशारा मैं आपको देता हूं क्यों मैं उरुज का दौर कह रहा हूं। उस दौर में हमारी नजर थी असल दुश्मन पर। सहूनियत यहां तकरीबन बरतानिया में 350-400 साल से हावी हो चुकी थी हर एतबार से। और अगर तहकीक कर हिंदुस्तान में जितने वायसराय या जनरल डायर जैसे खूनी जनरल वो सारे या माउंट बेटन जैसे वायसराय ये सब इन्हीं के इनका ताना बाना सहूनियत से मिलता है। तो बर्तानिया की फीजी और ऑस्ट्रेलिया से लेकर ब्राजील और अमेरिका तक कनाडा तक हुकूमत। अब हमारा शेखुल हिंद रहा ने देखा कि असल दुश्मन जो हमें मलियामेट करना चाहता है, आज जितने मसाइल दुनिया में फलस्तीन का मसला हो, कश्मीर का मसला हो, फिलिस्तीन का मसला हो, अफ्रीका अरबों के जितने मसाइल हैं वो इसी के डाले हुए। तो असल दुश्मन पर नजर रही और कोशिश की कि इसको कैसे कमजोर किया जाए आलम इस्लाम को ऊपर उठाने के लिए। रब्ता किया तुर्की से जो इनका हरीफ था दोनों जंग अजीम में, जापान से और आजाद कबायल से, अफगानिस्तान से और पूरी तहरीक शेखुल हिंद की। बाद में क्या हुआ कि हम तीरंदाज से नजर हटाकर तीरों में उलझ गए उसके फेंके हुए। भाई जो यहां पर इलाहादी फिक्र फलसफा चल रहा था उसमें यह था कि पादरी पोप का कोई हक नहीं हर आदमी को जिस तरह तफसील बयान करे, तफसीर बाइबल की वो अहले हदीस है। सलफियत का क्या है ये मुनकर हदीस वो इन्हीं का, यहां जो मुस्तशकीन पैदा हुई हदीस पर रद्द किया उन्होंने तो वो मुनकर हदीस। तो असल तीर अंदाज मौजूद है वो नहीं मर गया। उसके बाद आज भी ताकत है, 10 गुलाम मोहम्मद परवेज जैसे मुर्तद खड़े कर सकता है। मुर्तद देखिए, एक तो काफिर को हर जगह जीने का हक है, मुर्तद को जीने का हक नहीं इस्लाम में। ये कादियान रोज कलमा पढ़ते हैं और रोज कादियानी को मिर्जे को नबू मानते हैं, रोज यानी रोज मुसलमान तो रोज काफिर होते हैं। तो आज वो 10 गुलाम मोहम्मद खड़े करते थे इतनी ताकत उसमें, 10 चकालवी और परवेज जैसे मुनकर हदीस खड़े कर सकता है। तो असल पर नजर थी हमारी एक। दूसरी बात, मिल्लत को हमने तकसीम नहीं होने दिया। मैं अर्ज कर चुका सर सैयद के जो अकायद थे, मौजजात को ना मानना और जन्नत जहन्नम का इंकार, फरिश्तों का ये वो, शेखुल हिंद तक हमारे अकाबरीन ने करने, उसकी गलतियों पर समझाएंगे, गुमराह से निकालने की कोशिश कर, उसे मिल्लत से खारिज नहीं करेंगे। बाद में देवबंद में फतेह ये भी काफिर वो भी दार इस्लाम खारिज। तो हम इल्म एतबार से जवाल का शिकार हो गए और मगरिब आगे बढ़ गया। तो मैं कह रहा था कि असल उलूम क्या है। देखिए, एक दाई को जो है वो हुजूर वाली सिफात उसके अंदर में होनी चाहिए, हुजूर वाले अखलाक, हुजूर अकरम सल्लम की जिंदगी, हुजूर अकरम सल्लम का जो उस्ताद जरफी थी, जिस रातें जिस तरह तड़पते गुजरती थी दिन, वो जिंदगी कहां है हमारे पास? जितने काबरीन के आपने सवाने पढ़ी होगी, इमाम रब्बानी हजरत गंगोही और हुज्जतुल इस्लाम मौलाना कासिम नानोत्री और हमारा शेखुल हिंद, जिन आज उनके नाम पर जो लोग बैठे हुए हैं वो जिंदगी उनके पास है, दूर क्यों जाइए? ये हजरत मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह पाकिस्तान के, यहां एक पीपुल्स पार्टी का एतराज किया था कि मौली वजीर बनने और माल कमाने के चक्कर में है, चैलेंज किया था कि मेरा कच्चा मकान है, एक ईंट पक्की निकाल दो सियासत छोड़ दूंगा। ये कोई पाकिस्तान का आज देवबंदी मौली चैलेंज कर सकता है? वो जिंदगी कहां किसके पास है? जिंदगियों पर फैसले होते हैं अल्लाह की तरफ से। हजरत मौली इलियास रहमतुल्लाह ने कोशिश की थी जिंदगियां दोबारा लाने की उम्मत में, मेवात से काम शुरू किया था। अब इन मौलियों को इन बनियों के चक्कर में आकर देवबंद ने अपना नुकसान किया है। हर जगह लोग कहते हैं खुद तो इनसे कोई दीन पहुंचाया नहीं जाता और जो काम कर रहे उन पर फतवे लगा रहे हैं ये बैठकर इन बनियों। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 1.5 साल से उन्होंने रुजू कर लिया है।
یہ واحد مسئلہ تھا بڑا دیوبند کے ہر فتوے پر پورے ہندوستان کے ادارے ساتھ ہوتے تھے. یہ ایک مسئلہ تھا تبلیغ کے بارے میں دو چار آدمی یہ اہل مال بنیوں کے چکر میں آ کر دیوبند کے دو چار ذمہ داروں نے مارا ساتھ میں حق کو لگانے شروع کر دیا. اس میں نہ مظاہر ساتھ دے رہا, نہ قاری صدیق صاحب کا باندھ دارالعلوم باندھا ساتھ دے رہا ہے, نہ ندوہ ساتھ دے رہا, نہ مراد آباد کا مدرسہ شاہی, کوئی بھی نہیں. یہ واحد مسئلہ ہے کہ دیوبند اکیلا پڑ گیا تھا کیونکہ غلط تھا. اب انہوں نے یو ٹرن لے لیا ہے, اب وہ سارے یہ کہہ رہے ہیں دیوبند کے ڈیڑھ سال سے تقریباً, چاہے مولانا ارشد مدنی ہو, مولانا سعید پالن پوری ہو یا خود سارے, کہ بھائی ہم نے دونوں سے فاصلہ بنا لیا, ہم دونوں کو میں کسی سے خاص تعلق نہیں. ہمارا مدرسے میں کام اس لیے طلبہ دونوں طرف کہیں آپس میں ٹکراؤ نہ ہو, خون خراب اس لیے بند کر رکھا ہے. تو کب سے رجوع ہو چکے ہیں پاکستان اور بنگلہ دیش کے علماء کو پتا نہیں. تو یہ ہے اصل علوم. آج ہمارے مدرسے اصل علوم کے بجائے پتہ نہیں کن کن چیزوں میں الجھے ہوئے ہیں. تمہارے عرض کر رہا تھا کہ ایک دائی کے لیے مولانا سعد جو فرماتے ہیں دامت برکاتہم کہ ہمیں قرآن اور سنت سیرت صحابہ سے نیچے نہیں اترنا ہے. یہ ہے اصل. تمہارے عرض کر رہا تھا کہ یہ علوم ہے جس سے ہم ہمارے مدارس بہت پیچھے رہ گئے ہیں. جن چیز پر فتویٰ دینا چاہے اس پر تو دیوبند فتویٰ دیتا نہیں. یہاں ابھی رمضان میں سارے لوگ جمع ہوئے ہیں, آئے ہیں بڑے, 30-50% تک پر چندے کرتے ہیں پرسن, یعنی 50 آدھے آدھے ان کا. پھر ہر شہر میں ایجنٹ ہے, 200-300 پاؤنڈ روزانہ دو, گاڑی میں پیٹرول ڈالو, وہ لے جائیں گے مالداروں کے پاس. تو یہ سب ملا کر 70-80% تو یہ چندے والے کھا جاتے ہیں. ہمارے وہاں الحمد للہ ایک طرح سلسلہ شروع ہوا ہے, یہاں پر مہاراشٹر میں پرلی میں ضلع احمد نگر اور کچھ اضلاع میں, کہ بس جو بھی سفیر جاتا ہے کہتے بس تمہارا کاغذات دے دو, ہم تمہیں نہیں دیں گے, ہم ڈائریکٹ بھیجیں گے. یہ ہونا چاہیے. بس جس طرح پر ایک مسجد کو آدمی خود ڈھونڈتا ہے وہ عبادت کی ادا, نماز کی ادا کرنے جگہ ہے, غریب کو خود ڈھونڈو. فرعون بن کے گھر بیٹھے ہوئے اس طرح پر زکات دو گے نا جیسے آج دے رہے ہیں, تو خود بھی جہنم میں جاؤ گے, تکبر میں فرعون بنو گے خود بھی. تو یہ ہونا, خدا کرے یہ جو چندوں کا سلسلہ ہے, کہ اس لیے مولانا قاسم نانوتوی نے دارالعلوم بنایا تھا کہ ہزار حرام خور پیدا کرے. اس پر تو دیوبند کوئی فتویٰ نہیں دیتا کہ کیا ہونا چاہیے, کس طرح سسٹم ہے. شورا شورا صرف مولانا صاحب کے لیے لازمی ہے کہ 10 بنیوں کا اپنے اوپر مسلط کر دیں, غلط تمہارے لیے کون شورا نہیں ہے. تب یہ حضور شورا میں جب جمع کر رکھے ہیں تم نے. تمہارے عرض کر رہا تھا کہ یہ جو ہمارا بعض علماء کو انہوں نے بنیوں نے یہ کیا تھا اپنا راستے بڑھا لیا تھا, ان سے بڑا نقصان ہوا. اب الحمدللہ یو ٹرن سارے لے چکے ہیں. تو میں اس کا رہا تھا کہ آخری ان لوگوں نے آخری جو ہے بڑا اجتماع حیدرآباد میں کیا تھا, بڑا پروپنڈا کیا. ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ یہ پرانوں کا شورائی اجتماع تھا, ایک طرف کہتے ہیں لاکھوں پرانے شورائی کہاں پر, کس ملک میں, دنیا میں. اور آپ نے یوٹیوب پر دیکھا ہوگا ان کی تصویریں, نبخاس تو ویسا عام وقت میں چلتے پھرتے پتا نہیں کون کتنے لوگ ہیں. جب نماز کا وقت تھا صرف اسٹیج کے سامنے وجبہ تھا, ادھر بانس بلیاں دور تک خالی ہے, اوپر کپڑا خیمہ بھی نہیں, ادھر بھی خالی ہے, چند ہزار کا وجبہ. بس یہ تابوت میں آخری کے لیے, آخری اس کے بعد نہیں کر سکیں گے, لکھ لو اس بات کو. اس کے بعد کرنول میں انہوں نے علماء کا کوشش کی, پورے ساؤتھ انڈیا اور مختلف صوبوں کو علماء کو, کتنے لوگ جمع ہوئے ہیں, 41 آدمی. اب یہ لوگ باہر پرپنڈا کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون ہے بھائی آپ کے ساتھ. اب جوتم بیزار ہو رہی ہے ان کے اندر میں. اب عید کے موقع پر ایک بنیے نے کیا کیا کہ جامع مسجد نیرول کی جو عید پڑھ کے نکل رہے تھے سینکڑوں آدمی, ان کی تصویریں وائرل کر دی. تو پاکستان کے ایک بنیے نے تبصرہ کیا, دیکھو حضرت بن نوری فرماتے تھے امت حق پر جمع ہوگی, باطل پر نہیں جمع ہوگی.
ये तो कादियानी भी यहां कह सकते हैं ये बात कि मॉडर्न में सबसे बड़ी मस्जिद है उनकी, यूरोप की सबसे शानदार, और हर कादियन नमाज मुर्तद जाता हुआ नमाज पढ़ने के लिए कि सबसे बड़ी मस्जिद, सबसे बड़ा मजमा हजरत बिंदु कौर यहां भी नाफिज करोगे। इसलिए ईद का मजमा एक फीसद भी तबलीगी नहीं होता, वो शाफी मसला कोकण लोगों का मरकज है, यतीम खाना था, वहां की इंतजामिया पुलिस कमिश्नर कह चुका है कि असल मरकज वही है जो चूना भट्टी का 70 साल से इमारत का निजामुद्दीन का, यहां पर हम कोई हरकत ही नहीं कर, मरकज नहीं बना देंगे। बल्कि अब तो मौलाना इब्राहिम दौला ने भी जाने से मना कर दिया, अभी जमा हुए थे ये मौलाना अपने बस्ती में थे, अपने गांव में देवला में, फारूक मुल्ला और फला और फला, फारूक अपना ये बेंगलोरी, अब ये जमा हो गया कि समर आ रहा है जून जुलाई और यूरोप और अपना मशरकी यूरोप में इज्तिमा करता फल। मौलाना फरमाया पहले ये सोचो कि इसकी जरूरत भी है कि नहीं है, असल काम है घड़ी घर घर जाकर दरवाजा खटखटाना, उनमें आखिरत की बात फिक्र दिलाना और उनको दीन की फिक्र दिलाना, ये असल काम थी। ये तो तुम करते नहीं, तुम चंद सौ या चंद हजार जमा कर देते हो, जमाते भी वहां से नहीं निकलती, ये क्या लगा रखा है, अब मेरी हड्डियों में इतनी जान दे रही तुम्हारे साथ में।